इराक की एजेंसी इनको ले जाती है वाया बैंकॉक, फिर दिल्ली और आगे जाके और वो वहाँ जाके और फिर ये ट्रेनिंग करते हैं और उसके बाद पाकिस्तान में आके दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं। ये भंगी ऐसा है जो चोर है, डाकू है, जमीनों पे कब्जा करता है। एक बार फिर वही सारे इल्जामात घूम फिर कर दोहराए जा रहे हैं, बार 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 बार। ये रोज अल्ताफ भाई कुर्रा का एजेंट बना देते हैं। मैं रात से दरख्वास्त करता हूँ तेरा वालों ये इल्जाम लगाते हैं, एक दफा MQM का खुलकर साथ तो दे दो। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान एक बार फिर MQM से मुताल्लिक संगीन इल्ज़ामात और संगीन इंकशाफात किसी पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से नहीं बल्कि एक गैर मुल्की ख़बर रसां इदारा BBC, एक जाना पहचाना इदारा जिसकी खबरें यकीनन बहुत वज़न रखती हैं। ओवन बेनेट जोन्स एक BBC के सीनियर जर्नलिस्ट जिन्होंने अब की बार MQM के हवाले से कुछ नए इंकशाफात किए हैं और ये इंकशाफात एक ऐसे वक्त में आए हैं जब पहले ही पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारे और सियासी जमातें MQM पर भारत के साथ गठजोड़ का इल्ज़ाम लगा रही थी। रेंजर्स की तरफ से कुछ अरसा पहले ही 9-0 पर रेड हो चुका था, वहाँ से असलहा भी बरामद हुआ था और फिर आर्मी चीफ की तरफ से बार बार ये कहा जा रहा था कि दुश्मन ममालिक को और ख़ासकर रॉ को जो है पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अब BBC की एक ख़बर ने एक बार फिर MQM को मुश्किल में डाल दिया है। BBC की जो खबर है उसका एक खुलासा आपको मैं पेश कर दूं। BBC को मुक़्तदर पाकिस्तानी ज़राए से मालूम हुआ है कि पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर हुक्काम ने बरतानवी हुकूमत को बताया है कि जमात को भारतीय हुकूमत से माली इमदाद मिलती रही है। BBC को बताया गया है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमाओं ने ये इंकशाफ बाज़ाब्ता रिकॉर्ड किए गए इंटरव्यू में किए जो उन्होंने बरतानवी हुक्काम को दिए। पाकिस्तानी ज़राए अबलाग के मुताबिक तहकीकात के दौरान बरतानवी हुक्काम को MQM की एक इमारत से हथियारों की एक फहरिस्त भी मिली जिसमें मार्टर गोलों और बमों का जिक्र था और इनकी कीमत भी दर्ज थी। ये तो थी BBC की खबर। दूसरी तरफ MQM ने कुछ देर पहले ही एक बयान जारी किया है, एक एलामिया है जिसमें BBC के इल्ज़ामात को मुस्तरद किया है और MQM ने अपने एलामिया में कहा है कि MQM मुहब्बे वतन सियासी जमात है, पाकिस्तान की यकजहती और इस्तेहकाम पर कामिल यकीन रखती है। रिपोर्ट MQM के मीडिया ट्रायल का हिस्सा है। तमाम तर इल्ज़ामात पाकिस्तानी ज़राए की जानिब से लगाए गए हैं। भारत ने भी MQM से रवाबत के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया है और उसके साथ ही MQM की किया है कि ये बात काबिल गौर है कि जो भी इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनका ताल्लुक भी बज़ाहिर बरतानिया में होने वाली तहकीकात से है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि रिपोर्ट में तमाम तर इल्ज़ामात पाकिस्तानी ज़राए की जानिब से लगाए गए हैं, उनकी जानिब से सामने लाए गए हैं। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं रुकन कौमी असम्बली हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून के मियाँ अब्दुल मनान साहब, बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड जावेद इकबाल लोधी, दिफाई तज्ज़ियाकार। लोधी साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़ियाउद्दीन अहमद जो कि रावलपिंडी से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और जर्नलिस्ट हैं। इनसे भी हम राय लेंगे इन तमाम इल्ज़ामात के हवाले से और ख़ासकर BBC की जो स्टोरी है उसके पेशा वराना पहलुओं के हवाले से। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करने का वादा किया है MQM के सैयद अली रज़ा आबदी रुकन कौमी असम्बली हैं जो कुछ देर में हमें टेलीफोन लाइन पे उन्होंने कहा है कि ज्वाइन करेंगे, उन्होंने ये प्रॉमिस किया है। तो गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आपको कुछ माजी की तरफ लेके चलते हैं कि MQM और भारत के गठजोड़ के हवाले से इससे पहले किस किस्म के इल्ज़ामात लगते रहे हैं और इससे पहले MQM के कायद किस तरीके से इन इल्ज़ामात का जवाब देते रहे हैं। आइए देखते हैं। आपने सुन लिया, इससे पहले ही
ہم شاید الطاف حسین کا بیان بھی چلا چکے ہیں اور پولیس آفیسر راؤ انوار اور حیدر عباس رضوی کے جو بیانات ہیں وہ بھی اس حوالے سے ہم چلا چکے ہیں. تو گفتگو کا ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. بنان صاحب آپ سے ہی بات کرتے ہیں. یہ انکشاف تو ہوا ہے بی بی سی کی رپورٹ سے. آپ بطور حکمران جماعت اس بی بی سی کی رپورٹ کو کتنی اہمیت دیتے ہیں؟ کیونکہ اس رپورٹ میں کوئی ایسی بات نہیں کی گئی جو آپ کی اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز یا قومی سلامتی کے ادارے نہیں کرتے رہے. تو آپ کے خیال میں بی بی سی کی رپورٹ کے بعد پاکستان کی حکومت کے لیے کتنا ضروری ہو گیا ہے کسی قسم کا جو ہے اہم فیصلے کرنا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میرے بھائی مطیع اللہ جان صاحب. بات یہ ہے جی کہ اس وقت کا جو پاکستان ہے وہ پچھلے 67 سالہ پاکستان سے مختلف ہے. باوجود کہ ہم بے پناہ مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے ایک عطیہ عطا کیا ہے. پاکستان کی دنیا کی بہادر اور ٹرینڈ ترین افواج میں سے ایک بڑی طاقتور فوج ہمارے پاس موجود ہے، اور ہم ابھی حزب عزب سے فارغ ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی ہے. 80-90% وہ آپ کو پتہ ہے آئی ڈی پیز بھی واپس جانے شروع ہو گئے. اس پہ دو چیزیں جو ہیں ان کا جواب قوم کو ملنا چاہیے. دیکھیں جان صاحب، یہ جو پہلے میں ذرا بتا دیں کہ بی بی سی کی رپورٹ آپ کی حکومت کے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہے؟ یہ بی بی سی کی رپورٹ ہمارے لیے اتنی اہمیت رکھتی ہے جتنی ایگزیکٹ کے لیے امریکن رپورٹ رکھتی تھی کہ وی ہیو ٹو فالو، وی ہیو ٹو بیک دیز رپورٹس، اور ہمیں انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا. اس کو بھی ہم نے انویسٹیگیٹ کیا ہے، اس کو بھی انویسٹیگیٹ کریں گے، اور ملک کے اعلیٰ ترین ادارے اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے. کون سے اداروں کا کوئی فیصلہ ہوا ہے حکومت نے؟ جی بالکل، آج فیصلہ رات ہو جائے گا. لیکن میں آپ کو بڑی پکی رپورٹ دے رہا ہوں کہ اعلیٰ ترین ادارے دیکھیں، تمام ادارے جو ہیں ان کا ایک ہی موٹو ہے پاکستان کی. تھوڑا سا وضاحت کر دینا کہ کیا تجاویز کیا ہے؟ تجاویز دینے لگوں کہ پاکستان کی سلامتی راہ جس حد تک پینیٹریٹ کی ہے، اور راہ کے جو ہمیں رپورٹیں آئی ہیں اس کے مطابق انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے اثاثے پاکستان میں ہیں. تو اب دیکھنا پڑے گا کہ وہ اثاثے کون سے ہیں. وہ اثاثے کراچی میں ہیں، وہ اثاثے کسی اسلحے کی صورت میں ہیں، وہ اثاثے کسی ورکر کی صورت میں ہیں، وہ اثاثے کسی ٹیررسٹ کی صورت میں. آپ کے لیے کوئی انکشاف تو نہیں ہوگا نا؟ نہیں، کوئی انکشاف نہیں. تو پھر اس بی بی سی کی رپورٹ سے آپ کی پالیسی میں کیا تبدیلی آئے گی؟ کوئی پالیسی میں تبدیلی نہیں زیادہ آئے گی، لیکن ایک تبدیلی ضرور آئی ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو، بے شک ہمارے آپس کے چھوٹے موٹے اختلافات ہیں، اب ایک پیج پر ہو کر اپنی مسلح افواج کے ساتھ اس دہشت گردی کو ختم کرنا ہوگا. یہ تو بی بی سی کی رپورٹ ہے نا. آپ کو کیا پاکستانی حکومت کو برطانوی حکومت نے سرکاری طور پہ باقاعدہ طور پہ ایم کیو ایم کے اس جو الزامات لگے ہیں اس حوالے سے کوئی شواہد یا ثبوت فراہم کیے ہیں حکومت پاکستان کو؟ دیکھیں، اس کے بارے میں ابھی نہ تو میرے علم میں ہے، اور اگر کل کو میرے علم میں آ بھی گیا تو ہو سکتا ہے کہ جب تک ادارے اس کی تحقیقات نہ کر لیں ہم اس کو اوپن نہ کریں. لیکن پاکستان کی حکومت نے برطانوی جو تفتیشی اہلکار تھے ان کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور عمران فاروق مرڈر کے حوالے سے آلریڈی جو 2 کلپریٹ پکڑے ہوئے تھے سسپیکٹڈ، اور جن کے بارے میں ان کی اسکاٹ لینڈ یارڈ کی ٹیم آ رہی ہے، ان کو ایکسیس دے دی گئی ہے، ان کو پرمیشن دے دی گئی ہے ان سے انٹیروگیٹ کرنے. اچھا، بہرحال بی بی سی کی اس رپورٹ کا حکومت نے نوٹس تو لے لیا ہے. کیوں نہیں لینا؟ اس میں بالکل اس میں پڑھے نا 2-3 لفظ بڑے اعتراض ہیں. جاوید اقبال لودھی صاحب، آپ تو نیشنل کرائسس مینجمنٹ سیل کے بھی کرتا دھرتا رہے ہیں انٹیریئر منسٹری میں جنرل مشرف صاحب کے دور میں. آپ کے سامنے بھی کراچی کی جو صورتحال اس وقت بھی تھی وہ بھی سامنے ہے. تو یہ کتنے بی بی سی کی جو رپورٹ ہے آپ کے لیے کتنی حیران کن ہے؟ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال میں کہ بی بی سی کی رپورٹ حیران کن اس لیے ہے کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اور اس سے پہلے کبھی کسی انٹرنیشنل میڈیا نے ایم کیو ایم یا را کا آپس کا کوئی میل جول اس قسم کو انڈیپینڈنٹلی رپورٹ نہیں ہوا ہے. بی بی سی نے جو یہ دیا ہے اس کی اپنی کریڈیبلٹی کو اس نے مد نظر رکھتے ہوئے اور اپنے شواہد ساتھ رکھتے ہوئے یہ رپورٹ دی گئی ہوگی اور دی بھی جانی چاہیے. تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ جی کسی پاکستانی آفیشلز نے ان کو کہا ہے
पाकिस्तानी ऑफिशियल कहने में बीबीसी अगर रिपोर्ट देता तो वो बहुत पहले दे चुका। इसका मतलब बीबीसी के रिपोर्टर गलत बयानी कर रहे हैं। नो, एक तरफ तो आप कह रहे हैं मैंने credible जरूर है। कहा, उसको प्लस किया होगा, उसको ऐड किया होगा, उसके अंदर उनके पास अपना भी एक एविडेंस होगा जिसका उन्होंने स्टोरी में जिक्र नहीं किया, स्टोरी और सिर्फ में पाकिस्तानी ऑफिशियल पे डाल दिया। मे बी यू कैन से दैट, लेकिन ये है कि वो अपना उन्होंने एक इंडिपेंडेंट जरिया जरूर इस्तेमाल किया होगा। Anyhow, हम इस बहस में पाकिस्तानी नहीं ऑफिशियल पड़ते। तो कितने अशरों से ये कह रहे हैं कि भारत ये कर रहा है, तो अब की बार बीबीसी ने क्यों अहमियत दी? लेट्स से हम इस बहस में नहीं पड़ते। ठीक। वी गो बाय दिस रिपोर्ट कि इसका क्या मतलब है। ठीक। इस रिपोर्ट से ये है कि इससे पहले भी हमें कुछ रिपोर्टिंग मीडिया ही करता रहा है। चले कितना संगीन है कराची की सूरत-ए-हाल को देखते हुए? कराची की सूरत को क्या देखते हैं? अगर इस किस्म का वाकई कोई नेक्सस है बिटवीन एमक्यूएम एंड आप कह रहे हैं अगर है तो, अभी भी आप कह रहे हैं अगर है तो? मेरा मतलब है कि मैं तो इस वक्त एक रिटायर्ड ऑफिसर हूँ, तो मैं तो एक रिपोर्ट के ऊपर ही उसको मगर आपके दौर में था कह या सकता हूँ। बहरहाल लेट्स उसको हम ज़ेर बहस ना लाएं, चलें आगे चलें। लेकिन अगर ये चीज़ है तो दिस इज़ वेरी सीरियस, और जैसे गवर्नमेंट कह रही है कि हमने उनका उसका नोटिस ले लिया और उसका नोटिस लेना चाहिए, लेकिन मैं नहीं, ये जरा क्या मैं थोड़ा सा अफसोस की बात नहीं है कि बीबीसी की रिपोर्ट का गवर्नमेंट नोटिस ले रही है, और ये इतनी सीरियस बात है, ये इतनी सीरियस बात हमारे कौमी इदारों को पहले नहीं पता थी, उसके इल्म में है तो आपके। फिर नोटिस बीबीसी की रिपोर्ट का लेने की बजाय अभी तक तो कार्रवाई हो जानी चाहिए थी। नहीं देखें ना, मैं आपको कार्रवाई का सिलसिला ऐसे थोड़ा होता है कि जी आप एकदम चीज़ आपके एक कार्रवाई का सिलसिला तो ऑलरेडी मेरे ख्याल में जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो शुरू है, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर मैं बिफोर वी डिस्कस दिस एक चीज़ मैं ज़रूर आपसे बात करूँगा। ये मीडिया ये जो बातचीत हो रही है इस रिपोर्ट के बारे में, मेरे ख्याल में सबसे बड़ा लम्हा फ़िक्रिया एमक्यूएम के लिए खुद है, क्योंकि रॉ तो एक जानी पहचानी पाकिस्तान की दुश्मन है और पिछले 70 साल होने वाले हैं वो अपना काम कर रही है। पाकिस्तानी स्टेट या पाकिस्तानी स्टेट अपरेटस इतना वीक नहीं है कि रॉ हमें अंडू कर देगा या हमारी पॉलिसी को हमें आगे नहीं बढ़ने देगा, दैट इज़ नॉट द प्रॉब्लम। लेकिन बात यह है कि एमक्यूएम जो जिसकी एक पॉलिटिकल बेस है, एक रिसेंट इलेक्शन में उसने अपने आप को प्रूव किया है, उसको भी खुद फैसले कुछ करने, उसको कुछ फैसले करने चाहिए। इसके ऊपर हम तफसीलन आएंगे। ज़ियाउद्दीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ियाउद्दीन साहब, ये जो ओवन बेनेट जोन्स की रिपोर्ट है, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं और जाहिर बात है आप तो उन्हें बहुत बेहतर जानते हैं, इस्लामाबाद में भी काफ़ी अर्सा उन्होंने काम किया है। आप इस रिपोर्ट को एक एडिटर के तौर पे पेशेवराना एंगल से कैसे देखते हैं कि क्या बतौर सहाफ़ी ओवन बेनेट जोन्स ने अपने ज़राए और अपनी इन्वेस्टिगेशन जो हैं वो मुकम्मल तौर पे की हैं, और क्या वाकई एक नया इंकशाफ और नई खबर है इसमें? वैसे है तो बड़ा मुश्किल सवाल, लेकिन मसला यही है, आपने सही कहा कि एज ए प्रोफेशनल जर्नलिस्ट मैं इसको कैसे जज करूं। मुझे लगता है कि इसमें काफ़ी झोल है। मतलब एक ये स्टोरी तो बैकड अप बाय ओवन बेनेट जोन की, उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी है, बीबीसी की क्रेडिबिलिटी है, लेकिन उसमें सबसे बड़ा मसला है कि इतनी बड़ी खबर है और इसमें अननेम्ड सोर्सेस हैं, और वो भी मैंने गवर्नमेंट पाकिस्तान के ऑफिशियल्स की। तो इससे लगता ये है कि इसमें ज़रूरत ये थी कि और थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन इस पर करते और थोड़ा सा काम इस पर करते, बजाय इसके कि इसको इस कच्ची हालत में प्रेजेंट कर दिया जाता। और जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को रॉ ने इन्फिल्ट्रेट किया, एमक्यूएम ही नहीं बल्कि मेरा जहाँ तक ख्याल है कि अगर रॉ में वो प्रोफेशनलिज्म है जो हम समझते हैं कि है, जो आईएसआई में भी है, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज में, वो भी उन्होंने भी जाके अपने दूसरे मुल्कों में, जो अपने दुश्मन मुल्कों में इन्फिल्ट्रेशन किए हैं, उसी तरह से रॉ भी अगर प्रोफेशनली साउंड पार्टी है तो वो भी उसके पास भी तरीके हो सकते हैं कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इन्फिल्ट्रेट करें। और ख़ासकर पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज़ की ब्रांचेस दूसरे मुल्कों में भी हैं, लंदन में भी है, अमेरिका में भी है, कनाडा में भी है, न्यूजीलैंड में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है। तो अगर आप इस किस्म की ब्रांचेस अपनी मेंटेन करें तो बहुत ही आसान होता है किसी भी इंटेलिजेंस एजेंसी को किसी भी दूसरे मुल्क के वो इन्फिल्ट्रेट करें। और ख़ासकर लंदन में तो दुनिया की सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो अपना काम कर रही होंगी, ठीक, और वहाँ पर इन्फिल्ट्रेट करना तो मैं नहीं समझता कि कोई इतना बड़ा मतलब ये इंटेलिजेंस एजेंसीज के लिए एक मामूल की बात है, मगर यकीनन ये इल्ज़ामात एक ऐसी सियासी जमात पे लगे हैं जिसके बारे में पहले ही रियासती इदारे जो है शकूक व शुबात का इज़हार कर रहे थे। ज़ियाउद्दीन साहब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इस अहम मौजू पर गुफ्तगू जारी जाएगी।
वेलकम बैक मियां अब्दुल मनान साहब, तो हुकूमत फिर अब क्या एक्शन ऐसा कर रही है जो पहले जो दस्तयाब मालूमात थी उनकी बुनियाद पर नहीं किया जा सकता था, और अब BBC की रिपोर्ट के बाद बड़ा ज़रूरी हो गया है और आपके लिए आसान हो गया है फौरी कार्रवाई करना? वो ऐसी क्या कार्रवाई आप करने जा रहे हैं? BBC की रिपोर्ट ने एक अपनी तरफ से उनका जो रिपोर्टर है जो हमारे एलर्ट जॉन साहब है, ओवन बेनेट जॉन साहब जो हैं, उन्होंने किया है। लेकिन बात ये है कि हमारे पास भी बड़ी सफिशेंट इंफॉर्मेशन थी, और जो कार्रवाई चल रही थी रेंजर्स की, 90 पे गए, बंदे पकड़े, बयान लिए, सौलत मिर्ज़ा का केस, उसके बयानात, उसकी फांसी डिले हुई, बाद में उसे फांसी दी गई तकरीबन 2 माह के बाद। ये सारी बातें रिकॉर्डेड। तो फिर इस खबर का इंतजार क्यों कर रहे थे आप? खबर का इंतजार, खबर तो दरमियान में आ गई। हम तो दरमियान में क्या इतना अरसा गुजर गया है? नहीं सर, हम और ऊपर से खबरों में लिखा है पाकिस्तानी ऑफिशियल ने खबर दी है। अगर आपके ऑफिशियल खबरें देने से पहले कार्रवाई कर नहीं सर, नहीं, इसमें दो चीजें, मेरी सुने, इसमें 2 चीजें लिखी हैं। ब्रिटिश अथॉरिटी टोल्ड फॉर्मर रिकॉर्डेड इंटरव्यू विद द सीनियर MQM ऑफिसर। तो उसने दोनों बदले, जहां सिर्फ पाकिस्तानी ऑफिशियल ना सर, सीनियर MQM ऑफिसर सर। ब्रिटिश अथॉरिटीज वर टोल्ड बाय सीनियर MQM ऑफिसर, ब्रिटिश अथॉरिटीज को बताया गया। किसने? लेकिन इस सहाफी को जो है वो पाकिस्तानी ऑफिशियल ने बताया। ये किसने बताया? MQM के वाले, सहाफी ने भी वहां से कोट किया। अच्छा, ये कब बताया? कोई इसका टाइम फ्रेम है आपके इल्म में है? ये कब बताया? देखिए, हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक वो साहब जो हैदराबाद से रिजवी साहब भी फरमा रहे थे कि उसका हमारा कोई मसला है ये बेल्ट जॉन का, वो साहब तकरीबन 1 साल से इनके पीछे लगे हुए थे, और इससे पहले उन्होंने बहुत थोड़ी एक। तो आप भी लगे हुए थे क्या? नहीं, हम तो किसी के पीछे नहीं लगे हुए, हमारे पीछे सारे लगे हुए थे। अच्छा, एनीवे हम किसी के तो पीछे अभी क्या कार्रवाई क्या करेंगे? अब असल में मामला उस वक्त तेज हुए हैं जब हमने नेशनल एक्शन प्लान बनाया, जब हमने 21st अमेंडमेंट की, जब हमने मिलिट्री कोर्ट्स बनाई, तो फिर बातें अनफोल्ड होनी शुरू हो गई, और फिर रेंजर्स ने वो काम शुरू कर दिया जो कि कराची में आज तक किसी अदारे ने किया ही नहीं। वो रेंजर्स वहाँ भी 20 साल थे, लेकिन रेंजर्स को ये बताएं, अगर यही खबर कोई पाकिस्तानी सहाफी देता, किसी पाकिस्तानी अखबार में छपती, तो आप ऐसे ही जोर शोर से नोटिस लेते या हम नोटिस लेते ना लेते वो शहीद हो गया होता? अच्छा, इसलिए आप लोग बाहर के सहाफियों को खबरें देते हैं पाकिस्तानी सहाफियों की जान बचाने के लिए। सहाफियों की जान बचाने के लिए बेशुमार सहाफी। ये एक इम्पोर्टेंट इशू पे आएंगे। मैं ज़ियाउद्दीन साहब की तरफ इसी हवाले से जाऊँगा। ज़ियाउद्दीन साहब, फिर दोबारा एक ही सवाल आता है कि यही खबर अगर कोई पाकिस्तानी सहाफी देता, और पाकिस्तानी सहाफियों को शायद पाकिस्तानी ऑफिशियल ये खबर देते नहीं, तो आप समझते हैं कि ये एक हिकमत अमली के तहत ये खबर एक ऐसे गैर मुल्की सहाफ़ी को दी गई कि जिसकी खबर से कुछ असर भी होना था, इम्पैक्ट भी होना था, जिसको पूरे मीडिया ने ब्रेकिंग न्यूज़ की तरफ के तौर पे उसको उठा लिया, और ये खबर शायद पाकिस्तानी सहाफ़ी इस तरीके से पाकिस्तान में बैठ के या कराची में बैठ के नहीं दे सकता था। आप इसको क्या कोई हिकमत अमली समझ रहे हैं उस पाकिस्तानी ऑफिशियल की? वैसे उससे पहले मैं थोड़ा सी अपने तजुर्बे की बात बताऊं आपको। जी जी। जो भी फॉरेन जर्नलिस्ट पाकिस्तान आता है, सबसे पहले अपनी एम्बेसी जाता है या अपने हाई कमीशन जाता है, और वहाँ से वो ब्रीफिंग लेता है अपनी पॉलिसी जो है अपने मुल्क की, उस मुल्क में, होस्ट मुल्क में कि मेज़बान मुल्क की पॉलिसी जो है उनकी अपने मुल्क की क्या है। जब वो ब्रीफिंग ले लेता है, उसी के बेसिस पे वो वहाँ की रिपोर्टिंग करता है। अब आप BBC को ले लें, BBC को मुझे अब लगता ये है कि उनकी फॉरेन ऑफिस ने ये डिसाइड कर लिया है कि वो अब अल्ताफ़ हुसैन को अबेंडन कर देंगे। पिछले 25 साल से वो अल्ताफ़ हुसैन को प्रोटेक्ट करते रहे ब्रिटिश फॉरेन ऑफिस ने। यहाँ उन्होंने बड़ी बड़ी हरकतें की, ऐसी ऐसी मैंने ख़तरनाक किस्म की वो तकरीरें करते रहे, लेकिन फिर भी ब्रिटिश फॉरेन ऑफिस ने कुछ नहीं किया। लेकिन अब लगता ये है कि वो अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ हो गए हैं। मैं आपको एक वाक़या सुनाऊं 2007 का। तारिक अली से मेरी मुलाकात हुई थी वहाँ पर। उन्होंने एक ड्रामा लिखा था फॉक्स एंड लेपर्ड। ये ड्रामा था वो भुट्टो साहब की फांसी पर। ये मैंने फाइल की है स्टोरी 2007 में जनवरी में डॉन में। ठीक, तो उसमें उन्होंने, तारिक अली ने बताया कि ड्रामा कंप्लीट हो चुका था, लेकिन BBC की फॉरेन ऑफिस ने BBC पे इतना प्रेशर डाला कि इसको आप न चलाएं, तो फिर वो अबेंडन कर दिया उन्होंने।
क्योंकि उस वक्त ये 1996 की बात है, क्योंकि उस वक्त ज़िया उल हक साहब बड़े यहाँ पर पावर में थे और वो अमेरिकन और ब्रिटिश और ये आप 1986 की बात 86 की बात कर रहे हैं। जी हाँ, जी हाँ, 1986 जी हाँ, अफगानिस्तान में वॉर चल रही थी ना, फर्स्ट अफगान वॉर, तो उसमें इन्वॉल्व थे वो, तो इसलिए वो नहीं चाहते थे कि ज़िया उल हक को बदनाम किया जाए। तो वो, हालांकि वो बड़ी फैक्चुअल ड्रामा था, वो मेरे पास किताब आज भी रखी हुई है तारिक अली की। सही। तो ये ब्रिटिश फॉरेन ऑफिस जो है ना, वो BBC को कंट्रोल करता है, चाहे वो कोई माने या ना माने। ठीक जी। और ये खबर भी है, वो डिलिबरेट एक लीक होती है, मगर ये फिर पाकिस्तानी ऑफिशियल पे क्यों डाल दिया जाता है? वो ब्रिटिश अथॉरिटीज को क्यों नहीं वो हवाला दे सके? अवन बेनेट, जो आपके ख्याल में वहां पर सवाल किया जाता है ना, वहां पर बड़ा सवाल, इस किस्म की स्टोरीज पे वो डिफेमेशन हो जाती है। वहां पर ब्रिटेन में काफी जबरदस्त कवानीन है इस चीज के, डिफेमेशन के, और तो वो वहां पर अगर वो कोट कर दें कि भाई स्कॉटलैंड यार्ड ने कहा का सोर्स है कोई, तो उनसे कहा जाए कि भाई उनको आप यू नेम देम। अच्छा, वो अगर नाम नहीं बता सकेंगे तो फिर तो उनके खिलाफ केस चल पड़ेगा। अच्छा, वो फिर सोर्स वहां पे जाहिर करना पड़ता है ऐसे केसेस में। जी जी जी। और पाकिस्तानी ऑफिशियल का अगर नाम लेंगे तो फिर वहां पे ब्रिटेन में उनके खिलाफ मुकदमा नहीं हो सकता, आप ये कह रहे हैं? इतना वो जाहिर है कि पाकिस्तान अपनी तरफ से जाके तो मुकदमा नहीं करेगा ना। मगर आप ये मानते हैं कि हमारे पाकिस्तानी ऑफिशियल्स भी जो हैं, अगर ये खबर किसी पाकिस्तानी सहाफ़ी को देते तो इतना असर ना होता, इम्पैक्ट ना होता? हाँ, नहीं, बात तो ये सही है। जब से हमारे यहाँ इन्हें जो कहते हैं ना प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस के हटने के बाद से हमारा मीडिया भी काफ़ी लाइवली हो गया, काफ़ी इन्वेस्टिगेशन हम भी करते हैं। लेकिन मुझे लगता यही है कि हमारी जो स्टेट की एजेंसीज हैं वो ज़्यादा इन्हिसार करती हैं गोरों पे, गोरे जर्नलिस्टों पर, गोरे सहाफ़ियों पे। उनको इम्पैक्ट भी होता है और ये बात दुरुस्त है वैसे, गोरे सहाफ़ियों पे आप भी लोग भी रिलाई करते हैं। साहब से तो खैर मैं वो इख्तलाफ करने की गुंजाइश नहीं कर सकता, माशाल्लाह बड़े दूर रस और बड़ा तजर्बा है उनका सहाफ़त पे। लेकिन कमिंग टू दिस स्टोरी कि सिर्फ इसका कि जी एक गैर मुल्की सहाफ़ी ने कह दिया है और पाकिस्तान की स्टेट ने उसका नोटिस ले लिया है, मेरे ख्याल में ये किसी हद तक कहना ठीक नहीं है। नोटिस तो इससे पहले गवर्नमेंट ले रही है और ये पिछले 1 साल से कम जो ज़रबे अज़म ऑपरेशन के बाद फिर जो कराची की तरफ रुख किया गया, और ये अज़म पूरी पॉलिटिकल लीडरशिप ने किया कि जी हमने जो इस किस्म के नॉन स्टेट एक्टर हैं, चाहे वो पार्टियों के अंदर है चाहे वो इंडिपेंडेंट हैं, इनके खिलाफ हमें जब तक एक्शन नहीं लेंगे स्मूथ रनिंग विल नॉट बी पॉसिबल। तो इसका मतलब BBC की स्टोरी इतनी अहमियत नहीं रखती पाकिस्तान? देखिए, स्टोरी अहमियत सिर्फ इसलिए रखती है कि जब आप बात करते हैं जी शायद पाकिस्तानी गवर्नमेंट्स, मैं गवर्नमेंट की बात नहीं हूँ, शायद पाकिस्तान गवर्नमेंट्स MQM के खिलाफ रही हैं, ये सिर्फ एक इंडिपेंडेंट राय आई है जो कि किसी भी, मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट BBC से बयान दिलवा सकती है, कोई भी गवर्नमेंट, तो मेरे ख्याल में इतना बड़ा इदारा इस किस्म का ब्लेम अपने ज़िम्मे नहीं लेगा। तो ये सिर्फ एक इंडिपेंडेंट इदारा है, ये रिपोर्ट आई है, उसको एक पाकिस्तानी मैसेज में एक ज़्यादा अवेयरनेस MQM के बारे में देगा और इसकी एक क्रेडिबिलिटी उसी लिहाज से। अच्छा, बाकी जो आपका पॉइंट है, आपका तज्जिया क्या कहता है कि क्या ये खबर को इस वक्त जो आई है सामने बड़े धूम धड़के के साथ, क्या इस खबर के ज़रिए कराची के अवाम को किसी जहनी तौर पे किसी बड़े एक्शन के लिए भी तैयार किया जा रहा है? देखें, मैंने जैसे पहले गुजारिश की थी कि जो भी MQM अभी क्योंकि MQM के अंदर भी तो लोगों को करना है, MQM के अंदर भी तो बहस MQM के पॉलिटिकली खिलाफ है वो तो वैसे ही तैयार है, ठीक है, लेकिन MQM के अंदर की बहस, उनके जो लोग हैं जो उनको वोट देते हैं, बेसिकली उनको भी तो जगाना है ना कि भाई आप, अगर आपके अंदर ऐसे एलिमेंट पाए जाते हैं जिनका ताल्लुकात हमारी दुश्मन एजेंसीज के साथ है, दिस इज नॉट गुड। मैं मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि उनकी पॉलिटिकल बेस तो ख़त्म करना चाहते हैं आप, या बट आपने उनमें अवेयरनेस तो एक आएगी ना कि देखिए, आप समझते हैं कि इस खबर का असर होगा MQM के अंदर? बिल्कुल होगा। आम शहरी बात करेंगे, MQM पूछेंगे कि भारत के साथ क्या ताल्लुक है हमारा, बिल्कुल पूछेंगे, और फंडिंग कैसे आती है, क्या हुआ है, MNAs, MPAs या उनके जो नोटेबल्स हैं उनको बुला के बात करें। उनसे अब तक कई लोग बात कर चुके होंगे कि हमने कोशिश की है, कहाँ तक सदाकत है। ये सैयद अली रजा आब्दी साहब ने हमसे वादा किया है टेलीफोन लाइन पे आने का, पहले स्टूडियो में आने का वादा किया था। होपफुली एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ सैयद अली रजा आब्दी साहब भी होंगे, रुकन कौमी असेंबली MQM, जैसा कि उन्होंने वादा किया।
वेलकम बैक। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया सैयद अली रज़ा आबदी, MQM के रुकन कौमी असम्बली है। बहुत शुक्रिया आबदी साहब। आबदी साहब, BBC की ये जो रिपोर्ट है, यकीनन BBC जैसा इदारा किसी एक सियासी जमात के साथ अपने पॉइंट स्कोरिंग के लिए अपनी साख को दाव पे नहीं लगाता। बजाय तो सिर्फ एक पाकिस्तानी अफसर के गुमनाम अफसर के खबर की बुनियाद पे उन्होंने ये रिपोर्ट दी है, मगर यकीनन उनके पास इंटरव्यूज़ की रिकॉर्डिंग्स भी होंगी जो इस रिपोर्ट के मुताबिक MQM की सीनियर क़यादत ने बरतानवी हुक्काम को दिए हैं और वो रिकॉर्ड भी किए गए इंटरव्यू। तो आप इसके बावजूद ये कहेंगे कि ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ? क्या बरतानवी हुक्काम ने MQM की सीनियर क़यादत को इंटरव्यू नहीं किए? देखिए जी, इसमें जो रिपोर्ट है, अगर आप BBC की वेबसाइट पे पढ़ें उसे, तो बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है कि कोई अथॉरिटेटिव पाकिस्तानी सोर्स है जिसने इनको बताया है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो इंडिया से पैसे लेती है। अच्छा, फिर उसके जो शुरू होती है ये, उसके बाद जो सेकंड पैराग्राफ है, थर्ड पैराग्राफ है, उसमें भी यही कहा है कि आप पाकिस्तानी ऑफिशियल हैज टोल्ड BBC। तो जो भी रिपोर्ट्स और अगर कन्फेशंस और इस तरह की स्टेटमेंट्स हैं, तो BBC को चाहिए था कि वहाँ पे स्कॉटलैंड यार्ड से कंफर्म करने के बाद अपनी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग के साथ, अपनी क्रिएटिविटी के साथ उसको रिपोर्ट करते। ये तो सिंपली इन्होंने डॉक्टर शाहिद मसूद का प्रोग्राम, राव की प्रेस कॉन्फ्रेंस और इमरान खान से जो इन्होंने साउंड बाइट दिए थे, छोटा सा था, उसके बिना पे ये रिपोर्ट कंपाइल करके दी है। नहीं आबदी साहब, मगर इसमें तो बड़ी, इसके अलावा बड़ी एक सीरियस बात ये है कि भारत से फंड्स, माली मदद मिलती रही है और उसके बाद असलहे की फहरिस्त भी वहाँ से मिली है। तो ये जो ओवन बेनेट जॉन्स की जो खबर है, BBC को मक्तदर पाकिस्तानी ज़राए से मालूम हुआ कि पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर हुक्काम ने बरतानवी हुकूमत को बताया है कि जमात को भारतीय हुकूमत से माली मदद मिलती रही है। ये आपके अपने पार्टी के जो सीनियर लीडरान हैं, उन्होंने इंटरव्यूज़ में बरतानवी अथॉरिटीज़ को, हुक्काम को बताया। लेकिन सर, ये सारी बात BBC भी बड़ा क्लियरली लिख रहा है अपने इसमें स्टेटमेंट, वेबसाइट पे जो आर्टिकल है, कि ये सारी बातें BBC को भी किसी पाकिस्तानी ने बताई हैं, किसी यहाँ के गवर्नमेंट ऑफिशियल ने बताई हैं, या पाकिस्तान की सोर्स ने बताई हैं। वो अपनी तरफ से नहीं लिख रहा, ना अपनी रिपोर्ट को कह रहा है कि उसने इन्वेस्टिगेट करके लिखा है। उसको जो इन्फॉर्म किया गया वो उसने आगे लिखा। तो फायदा साफ साफ लिखा है, अगर आप इसको पढ़ते हैं आर्टिकल को, तो इसमें आई डोंट थिंक इसमें इतना अभाम होना चाहिए। आप समझते हैं कि BBC ने MQM की किरदार कुशी की है? देखिए जी, किरदार किसी इन्होंने जब ये इस तरह की रिपोर्ट्स को कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद इन्होंने अपनी एक आर्टिकल लिखा है, तो उस पे किरदार किसी, तो ठीक है, इनकी कोई इंटेंशन जरूर होगी, लेकिन उससे ज्यादा तो हमारा मीडिया खेल रहा है यहाँ पे इसके साथ। क्योंकि जब अगर आप में मतलब यूरोप माशाल्लाह और एक वेल एंकर, आप इसको रिपोर्ट को पढ़िए और डॉक्यूमेंट देखिए, उसमें कहीं पे भी ऐसे नहीं हो रहा कि BBC ने ये कहा हो कि ये उनकी इन्वेस्टिगेशन या मेट्रोपॉलिटन पुलिस की इन्वेस्टिगेशन है या फिर स्कॉटलैंड यार्ड। नहीं, ये तो BBC ने कहा है कि ब्रिटिश अथॉरिटीज जो कि इन्वेस्टिगेट कर रही हैं मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस, उन इन्वेस्टिगेशंस के दौरान ये इंकशाफ किया है कि भारत से माली इमदाद मिलती है, और ये ऑफ कोर्स पाकिस्तानी जराए से किया है, मगर उसमें एविडेंस जो है आपके ख्याल में उनके पास नहीं है। आप तरदीद कर रहे हैं कि ऐसा कोई इंटरव्यू हुआ? आप तरदीद करते हैं? आपसे हम दोबारा अभी टेलीफोन पे रब्ता करते हैं, सिग्नल हमारे ड्रॉप हो रहे हैं, और MQM के रहनुमा सैयद अली रज़ा आबदी, रुकन कौमी असम्बली, हमारे साथ हैं। हम दोबारा टेलीफोन पे उनसे रब्ता करते हैं। जी मनान साहब, सवाल यही, देखें अब आगे थोड़ी सी बात को अगर हम आगे बढ़ाएं, अगर आप मुझे पढ़ने दें मेरा भाई। ये लिखते हैं कि ब्रिटिश अथॉरिटी हैड फॉर्मर रिकॉर्डेड इंटरव्यू विद सीनियर MQM ऑफिसर हु टोल्ड देम द पार्टी वाज रिसीविंग इंडियन फंडिंग द BBC वाज। ये जो फिक्रा है, अगर BBC ने गलत कोट किया है या उनके कॉरेस्पेंडेंट ने गलत कोट किया है, तो वो तो फिर MQM के पास इख्तियार है कि डेफर्मेशन में उनके खिलाफ जाए, क्योंकि मेरी सुने, ब्रिटिश डेफर्मेशन लॉज हमसे 10,000 गुना ज़्यादा मजबूत हैं और उन पे अमल दरामद होता है। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है
کہ جو عمران خان صاحب کا انٹرویو آج چلا ہے اس میں انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ 2003 میں جب الطاف بھائی وہاں تشریف لے گئے تو انہوں نے وہاں تقریر میں کہا کہ سب سے بڑا ظلم یہ ہوا ہے کہ یہ تو دیٹ از اگینسٹ پاکستان، نظریہ پاکستان کے بھی خلاف ہے اور پاکستان کے بقا کے بھی خلاف ہے۔ خیر یہ تو پرانی بات ہو پرانی ہو گئی عمران خان کو کیا کر رہے ہیں، وہ تو چلی بھی تھی اور ابھی چلی ہے۔ ابھی میں ڈان ٹی وی آگے بھی سن لیں، میری آگے بھی سن لیں۔ اور اس میں سب سے زیادہ جو سوچنے کی بات ہے وہ ہے یہ 2003، آپ ذرا ٹھنڈے دل سے سنیں کہ 2003 میں پاکستان کے سربراہ کون تھی؟ جنرل مشرف جی، اور یہ بڑی سوچنے کی بات ہے کہ جنرل صاحب کے ہوتے ہوئے، پاکستان کے آرمی چیف کے ہوتے ہوئے انڈیا میں یہ تقریر ہو گئی، اور اس کے بعد اب پوچھا ہم سے جا رہا ہے کہ آپ نے کیا قدم اٹھایا، یہ قدم کہاں اٹھنا چاہیے تھا، کس وقت اٹھنا چاہیے تھا۔ یہ آج تو ہمیں اس وقت باتیں انفولڈ ہونی شروع ہوئیں جب رینجرز نے بندے پکڑے۔ رینجرز کو ہم نے، رینجر 20 سال سے کراچی میں تھے، اور رینجر کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ رینجرز کے بھی ایک کیپٹن بیچارے وہاں اس بری طرح شہید کیے گئے کہ یہ سارے میڈیا کو پتا ہے۔ اب ہم انہیں طاقتور کیا۔ یہ آپ نے ایک سوال اٹھایا نا 2003 کا، تو ہم وہ بریگیڈیئر لودھی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، اس وقت تو کرائسس مینجمنٹ سیل میں آپ انٹیریئر منسٹری میں بھی تھے۔ یہ بات تو صحیح ہے کہ ایم کیو کے اوپر تو اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ بڑی کڑی نظر رکھتی ہے۔ یہ مہربانیاں کیوں تھی مشرف کے دور میں؟ ناٹ ایٹ ون فورم، مطلب یہ را کی جو دست اندازی پاکستان کے اندر ہوتی رہی ہے، یہ جب انڈیا کے سامنے کمپوزٹ ڈائلاگ ہوا ادھر بھی ان کو بتایا جاتا تھا کہ جی آپ یہ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو، ہاں اس دور میں اگر آپ کو یاد ہو جب گیلانی صاحب گئے تھے شرم الشیخ، وہاں پر بھی بڑی باتیں ہوئیں، پھر انڈین پرائم منسٹر نے۔ نہیں آپ مشرف صاحب کے دور کی ذرا بتائیں نا کہ اس وقت ایم کیو ایم پہ کافی مہربان تھی اسٹیبلشمنٹ، اس وقت ایم کیو ایم اور بھارت کے کوئی تعلقات نہیں تھے؟ نہیں، میرا مطلب کہنے سے یہ ہے کہ کئی چیزیں جو ہوتی ہیں نا آن دا سرفس آپ ڈسکس نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مطلب جب یہ جو انٹرویو کا جو حوالہ دے رہے ہیں کہ ادھر گئے انہوں نے جی را کے ساتھ تعلقات ہیں، اس کو یہ تو ایک پولیٹیکل شخصیت کا بیان تھا، اس کو نیچرلی انویسٹیگیٹ کیا ہوگا، اٹ ڈز ناٹ، ایجنسی نے اس کو نارملی انویسٹیگیٹ کیا ہوگا اور اس کے اینڈ تک پہنچے ہوں گے، اور گورنمنٹ نے لازمی طور پر ان کو کنوے بھی کیا ہوگا۔ مگر کیا انہی ایجنسیز کو 12 مئی 2007 جو کراچی میں قتل عام ہوا اس وقت ایم کیو ایم پہ شک نہیں تھا؟ اس وقت وہ عوامی طاقت کہا جا رہا تھا جنرل مشرف کی طرف سے 12 مئی کے سانے کو۔ اس وقت آپ کے دور میں کوئی ایسا ایم کیو ایم کے حوالے سے کوئی محتاط رویہ نہیں تھا اس وقت؟ نہیں، آپ کس حساب سے کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جنرل مشرف کے دور میں 12 مئی کی بھی انویسٹیگیشن ہوئی، جہاں بھی لوگ پہنچے جس طرح بھی پہنچے، 12 مئی وہ اٹ از ان دا کورٹ، اور وہ کیس ڈسکس ہوا ہوگا، اور جیسے بھی میں نے بھی اس کیس کو اس طرح فالو نہیں کیا۔ 12 ہاتھ ہولے تھا پولیٹیکل، آئی کانٹ سے دیٹ کہ کسی گورنمنٹ نے اگر کوئی ایسی چیز آئی ہو جو کہ اگینسٹ اسٹیٹ ہو اور اس پہ ہاتھ رکھو، اینڈ اسپیشلی مشرف۔ ہماری کوشش ہے کہ سید علی لیکن میں ایک چیز تھوڑا مجھے اگر اجازت ہے صرف ایک منٹ، اس رپورٹ میں 2 چیزیں اور بھی ہیں جو ایم کیو پر آئی ہیں، وہ تو اسٹریٹ ان کے جج کہہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ پرانی بات ہے۔ علی رضا عابدی صاحب واپس آپ کی طرف آتے ہیں، ہمیں جلدی سے یہ بتا دیں تو پھر کیا اتنے سنگین الزامات کے بعد کیا بی بی سی پہ حد تک عزت کا برطانیہ میں کوئی دعویٰ کرنے کا پروگرام ہے آپ کا؟ دیکھیں جی، پہلے تو میں منان صاحب کو کلیئر کر دوں کہ الطاف بھائی نے کبھی بھی یہ نہیں کہا تھا کہ پاکستان کی فارمیشن غلط ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ڈویژن آف دا سب کانٹیننٹ واز دا گریٹسٹ بلنڈر، ڈویژن آف دا سب کانٹیننٹ۔ ہمیں پاکستان ملا، پھر اس کے بعد بنگلہ دیش ملا، پھر بعد میں ہمارے پاس سے بنگلہ دیش چلا گیا۔ تو جو مسلمان، آپ انگریزی میں کہہ رہے ہیں عابدی صاحب، آپ ذرا انگریزی میں کہہ رہے ہیں، اردو میں دہرا دیں کہ الطاف بھائی نے آپ کے مطابق یہ کہا تھا کہ بر صغیر کی یا سب کانٹیننٹ کی جو تقسیم تھی وہ ایک عظیم غلطی تھی، یہی کہا تھا نا آپ کے لیڈر نے؟ بالکل، یہ فلسافیکل بات تھی، فلسافیکل، اگر آپ خالی اس کو اگر توڑ موڑ لیں گے تو وہ ظاہر ہے دوسرا۔ نہیں، میں سمپل ترجمہ کر رہا ہوں، اس سے تو آپ اگری کرتے نا۔ میں منان صاحب کو ذرا کلیئر کر رہا تھا سر، میں کہا منان صاحب کو تھوڑا کلیئر کر لوں کہ انہوں نے کہا نا پاکستان کے، انہوں نے بھی یہی کہا، انہوں نے کہا تھا کہ جی پاکستان نہیں بننے کا، نہیں، انہوں نے تقسیم بر صغیر کی تقسیم، جی اچھا بر صغیر کی تقسیم۔ جی اب آپ مجھے بتائیں بی بی سی پہ آپ حد تک عزت کا دعویٰ کر رہے ہیں ایم کیو ایم؟
دیکھیں جی اچھا میں پھر دوسری 12 مئی کی بات آتی ہے تو 12 مئی کے بعد تو پھر چودھری افتخار صاحب چیف جسٹس بن کے آ گئے تھے تو ان کو تو اس پہ باقاعدہ کیس چلا لینا چاہیے تھا. وہ 4 سال رہے ہیں, اس کے بعد تو انہوں نے بھی نہیں چلایا. باقی کیا کرتے کی بھی ہے کورٹ میں, تو وہ سو موٹو تو وہ ہر چلتے پھرتے چیز پہ لے لیتے تھے, تو اس پہ بھی کر لیتے. وہ سندھ ہائی کورٹ نے لیا تو تھا لیکن وہ معاملہ چل نہیں سکا, جان پیک ہو گیا سارا. اس کو اینڈ تک پہنچنا چاہیے تھا نا, کیونکہ ساری پارٹیز. اب وہ آج ذرا حد تک عزت کے آپشن کے اوپر کہ آپ ڈیفیمیشن سوٹ فائل کریں گے, پارٹی ڈسکس کرے گی. لیکن اگر آپ یہ آرٹیکل پڑھیے تو اس میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ وہ ساری بات یہ بتا رہا ہے کہ جو اس کو پاکستانی سورسز نے بتائی, اور پاکستانی سورسز نے جیسے بتائی اس نے کاپی پیسٹ کر کے. اچھا آپ نے صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کی پارٹی کی ایک پالیسی ہوتی ہے نا, ہر پارٹی کی, آپ کی پارٹی کی پالیسی کیا ہے کہ اگر یہ ریکارڈنگ سامنے آ گئی کہ آپ کے 2 سینئر قائدین نے برطانوی حکام کو یہ بتایا ہے کہ بھارت مالی امداد ہمیں دیتا رہا ہے, تو کیا آپ ان 2 سینئر قائدین کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی آپ کی جماعت؟ دیکھیں جی ابھی تو مفروضے پہ بات ہو رہی ہے, ایسی مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی بات کی گئی ہے, کیونکہ یہ صرف پاکستانی اتھارٹی نے کسی آفیشل نے ان کو بتائی. اور راؤ انوار صاحب کو کون نہیں جانتا جی, راؤ انوار صاحب کو تو اپنے یہ بلوچ صاحب جو ہمارے منسٹر ہیں وہ تک کہتے ہیں کہ ان کی جگہ پہ قبضہ کیا بیٹھا ہے. وہ راؤ انوار تو وہ آدمی ہے جو کہ روزانہ 5 بندے. مگر عبدل صاحب آپ کس کو جھٹلائیں گے, یہ صرف راؤ انوار کی بات نہیں ہے. سہولت مرزا اور جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں کراچی میں, ان میں سے بہت سے لوگ اس بات کا دعویٰ کر چکے ہیں. اور آپ بی بی سی کا غیر ملکی صحافی جس کا کراچی سے پاکستان سے کوئی ذاتی مفاد نہیں جڑا ہوا, وہ بھی کہہ رہا ہے, تو آپ کس کو جھٹلائیں گے؟ لیکن سر وہ کیا کہہ رہا ہے, وہ تو ان کی بات کر رہا ہے نا جو کہ پاکستان میں لوگ اس کو بتا رہے ہیں, وہ ریپیٹ کر رہا ہے. اور اس میں ایسی بات نہیں ہوتی. ہمارے بی بی سی کے اوین بینٹ جونز جو ہیں, انہوں نے آئی ایس آئی کے بارے میں بھی لکھا ہے, پاک افواج کے بارے میں بھی لکھا ہے, بے نظیر کے بارے میں بھی لکھا ہے, نواز شریف کے بارے میں بھی لکھا ہے, عمران خان. وہ بھی سب غلط تھا آپ کے خیال میں؟ وہ بھی سب غلط تھا آپ کے خیال میں؟ بالکل غلط تھا, ظاہر سی بات ہے. بی بی سی تو ہمیشہ ڈیفیمیشن پہ چلتی ہے. ٹھیک ہے, یہی کام ہے پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے. تو آپ کے خیال میں کون سا میڈیا کا ادارہ دنیا میں مستند ہے؟ آپ نام لے سکتے ہیں بشمول پاکستانی اداروں کے میڈیا کے؟ دیکھیں جی اس میں ظاہر ہے بہت ساری باتیں آتی ہیں ہر دفعہ سے. اب مجھے کہتے ہوئے اچھا نہیں لگتا کہ لفافہ جرنلزم بھی چلتا ہے ہر جگہ پہ, صرف پاکستان میں نہیں ہے. یہ اس طرح کے مبشر لقمان ٹائپ کے بھی اینکرز ہیں ہمارے پاس. چلیں اس وقت وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے کیونکہ ان کی کم از کم ہم مبشر لقمان نہیں بننا چاہتے, اس لیے ان کی غیر حاضری میں ہم ان کے بارے میں بات نہیں کریں گے. بہت شکریہ علی. آپ اس رپورٹ کو بالکل پوری طریقے سے پڑھیے, ورڈ ٹو ورڈ آپ کو سب سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے, اس میں لکھا گیا. علی رضا حافظ صاحب بہت شکریہ, میں ٹائم دیا. ضیاءالدین صاحب میں آخر میں آپ کی طرف ہی آؤں گا اور یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ اب پاکستانی حکام جو ہیں بی بی سی کی رپورٹ کو بنیاد بنا کے کیا کوئی ایسی بڑی کارروائی کرنے جا رہے ہیں کہ جس کے لیے ذہنی طور پہ کراچی کے عوام کو تیار کرنا ضروری ہے؟ دیکھو متی اللہ جان, میں ذرا سا اس را کی سچویشن کو کنٹیکس میں رکھنا چاہتا ہوں. ٹھیک, آپ کو یاد ہوگا کہ 1965 میں ایک جنگ ہوئی تھی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان میں. بالکل, اور ہندوستانی فوجیں تقریباً ہمارے بارڈر تک آ گئی تھیں. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا 1998 میں ہم نے نیوکلیئر ایکسپلوژنز کیے دونوں کنٹریز نے. اس کے بعد 1999 میں کارگل ہوا. اس کے بعد ہندوستان کلیم کرتا ہے کہ ہم نے ان کی پارلیمنٹ پہ ہمارے انفلٹریٹرز نے حملہ کیا 2007 میں, اور ان کی فوجیں ہمارے بارڈر پر آ گئی تھیں. اس کے بعد بامبے میں 2008 اکتوبر میں ہوا حملہ, تو اس پر بھی کافی انڈیا نے ریئیکٹ کیا. تو لیکن ان کی فوجیں پاکستان کے بارڈر تک نہیں آئیں. وہ اس لیے کہ ہم 2 نیوکلیئر پاور بن چکے تھے, اور نیوکلیئر پاورز کے درمیان میں جنگ نہیں ہوتی. لیکن ہندوستان کی طرف سے اگر آپ دیکھیں تو وہ انہوں نے شاید یہ سوچا ہوگا کہ پاکستان کی جو لبرٹیز ہیں اپنی طرف سے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, ہندوستانی شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستانی جو انفلٹریٹرز ہیں جو آتے ہیں کشمیر میں آتے ہیں اور پارلیمنٹ پہ حملہ کرتے ہیں, بامبے پہ حملہ کرتے ہیں, اس کو کاؤنٹر کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے ٹو میک را مور ایکٹیو ان پاکستان. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا 2004 کے بعد کہ پاکستان کے بڑے امپورٹنٹ جو بہت ہی اہم تنصیبات پہ حملے ہوئے. جی ایچ کیو پہ حملہ ہوا, کامرا پہ حملہ ہوا, نیول انسٹالیشنز کراچی پہ حملہ ہوا. تو یہ اتنے بڑے بڑے حملے ہوئے. تو اس میں پاکستانی اسٹیٹ کو چاہیے کہ وہ ذرا سوچے کہ آیا یہ طالبان کر رہے ہیں یا طالبان کے پیچھے کوئی اور ہمارے دشمن جو ہے نا
وہ انہوں نے کوئی کام کیا ہوا ہے. تو یہ را کو کنٹیکس میں لینا ضروری ہے ہمارے لیے. جی. اور یہ کافی نہیں ہے کہ کسی سیاسی جماعت کو ایک مرکز توجہ بنا کے آپ باقی چیزوں سے توجہ ہٹا دیں لوگوں کی اور اپنی کارکردگی کے اوپر توجہ نہ دیں. یہ بھی کیونکہ ایک فیشنیبل ہوگی نا چیز کہ کوئی سی آئی ہمارے ملک میں سی آئی اے کا ایجنٹ بن جاتا ہے, کوئی بھارت کا ایجنٹ بن جاتا ہے. نہیں, وہ یہ تو فیشنیبل یہ ہو گیا کہ فوج جو ہے نا ان کے فیلئر کو وہ سیاسی پارٹیز کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں. انہیں اسامہ بن لادن کو مارنا آ کے امریکنز کا, اس کو کڈنیپ کرنا, وہ سب سے بڑا فیلئر تھا ہماری فوج کا. لیکن اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے انہوں نے میمو گیٹ شروع کر دیا. کہ اس قسم کی چھوٹے گیمز جو ہے نا اگر وہ کرنا بند کر دیں اور صحیح معنی میں سیریسلی اس را کے چیلنج کو ٹیک اپ کریں تو شاید ہم بچ جائیں. جی. مگر ضیاءالدین صاحب, جو را کے مبینہ ایجنٹس ہیں پاکستان میں, کیا یہ کبھی ممکن ہوگا کہ ہم بھی سنیں کہ کوئی ایجنٹ پکڑے گئے اور پھر وہ عدالتوں میں پیش ہوئے اور پھر ان کو جیل کی سزا ہوئی؟ کیا یہ سارا قانون کے مطابق عمل ممکن ہے پاکستان جیسے ماحول میں؟ یہ میری اور آپ کی خواہش ہو سکتی ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے. اگر پاکستان کو آج کی جو ایگزسٹینشیل جو جنگ ہے اس کو جیتنا ہوگا تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہماری لوکل جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ہماری, وہ ان میں پروفیشنلزم اتنی ہو کہ وہ بلوچستان میں بھی را کے جو ہاتھ ہیں اس کو پکڑیں, وہ نارتھ وزیرستان میں را کے ہاتھ ہیں اس کو پکڑیں, پنجاب میں جو را کے ایجنٹس ہیں ان کو پکڑیں. اصل میں سب سے بڑا مسئلہ جو مجھے نظر آتا ہے وہ پنجاب میں نظر آتا ہے. پنجاب میں مجھے لگتا ہے کہ را نے بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے, تو اس پہ زیادہ فوکس کرنا پڑے گا پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسی. اور اس کے لیے ان کو سیاسی معاملات سے اور حکومتی معاملات سے ذرا توجہ ہٹانی پڑے گی ہماری اسٹیبلشمنٹ کو. ہاں نہیں, اس میں تو مسئلہ یہی ہے نا کہ ہمارے سیولین گورنمنٹ جو ہے نا وہ ان میں گورننس کا تجربہ نہیں ہے. وہ جو ان کے گورننس کی فیلئر جب ہوتی ہے تو ہم جیسے لوگ زیادہ تر وہ یہ کہنے لگتے ہیں کہ یار ان کو تو گورننس نہیں آتی, ان کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے, فوج کو بلا لیتے ہیں. تو لیکن اس سے جو ہے نا نہ صرف وہ سیولینز کو تجربہ نہیں ہوتا ہے, انہیں ٹرائل اینڈ ایرر سے ہی تجربے ہوتے ہیں نا. ہاں ہمیں بڑا نقصان ہوتا ہے اس قسم کے ٹرائل اینڈ ایرر سے, نیشنل لیول پہ کافی نقصان ہوتا ہے, لیکن اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں ہے. کوئی ذریعہ نہیں ہے. جلد سے منان صاحب, آج تک آپ نے سنا کہ پاکستان میں بھارتی کسی را ایجنٹ, کتنے را ایجنٹ پکڑے گئے آپ کے علم میں؟ وہ ایک سکھ پکڑا تھا. جس کو کون سی صدی کی بات وہ جو مر گیا, آپ کے علم میں ہے کوئی؟ بریٹ صاحب, آپ کو کچھ یاد ہے کہ پاکستان میں کتنے را کے ایجنٹ آج تک پکڑے گئے؟ نہیں کروں گا, لیکن ایجنٹ پکڑے جاتے ہیں, ان کو سزا بھی ہوتی ہے. اچھا, ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے. اندازاً کتنے پکڑے گئے ہوں گے؟ مشرف دور میں کتنے ہوئے؟ ہر دور میں پکڑے جاتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. لیکن اچھا ایک بات میں بتا دوں, ٹائم ختم ہو گیا. ایک بات, یہ جو ایم کیو ایم ہے نا, اس کے ملیٹنٹ ونگ کا ایم کیو ایم کے بہت سارے لوگ میں بے وطن ہیں, اور کراچی میں اردو سپیکنگ ہم سے زیادہ بہتر میں بے وطن ہے. اور ان کو اب کلیریفائی ہونا چاہیے کہ جو یہ اس طرح کے لوگ ہیں کسی جماعت میں ہیں, ان کی مخالفت کی جائے, کیونکہ یہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے. بہت شکریہ منان صاحب. یہ جو کولیبریشن اس وقت آرمی اور سول گورنمنٹ کا چل رہا ہے, آئی تھنک دس از پیئنگ دا ڈیویڈنڈس, اور ہم نے 1-2 سال کے اندر دس از آئیڈیل, اور اس سے اچھے بڑے ریزلٹس مل رہے ہیں, اور میڈیا کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. دیکھیں جو فوج ہے وہ گورنمنٹ کا حصہ ہوتی ہے, بالکل ٹھیک, لیکن نارملی میڈیا اس کو ڈیوائیڈ کر کے پیش کرتی ہے. یہ بات سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ فوج گورنمنٹ کا حصہ ہوتی ہے. امید ہے کہ صرف الزامات نہیں, اس سے آگے منطقی انجام تک بھی پہنچایا جائے گا. ان الزامات کو اگر کوئی شخص یا کوئی سیاسی جماعت پاکستان کے مفاد کے خلاف کام کر رہی ہے تو اس کو ضرور سزا ملنی چاہیے پاکستان کے قانون کے مطابق. اپنا گریبان سے اتنا ہی. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.